अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, घूमते फिरते के पेज में इस वक्त हम बात करेंगे आपसे दुआ ज़रा केस के हवाले से। दुआ ज़रा केस की शुरू से हम लम्हा बलम्हा अपडेट आपको देते हुए आ रहे हैं। दुआ ज़रा केस की जिस तरीके से हमने पहले बताया कि दुआ ज़रा केस ख़त्म नहीं हुआ, कई साफ़ी जो ये बता रहे कि दुआ ज़रा केस अब ख़त्म हो चुका है, दुआ ज़रा का चैप्टर क्लोज़ हो चुका है। लेकिन हम इस बात पर शुरू से थे कि दुआ ज़रा केस पे अभी भी जो है वो रिव्यू पिटीशन में जाएंगे। कानूनी जितने भी जो रास्ते हैं वो वालिद साहब की जानिब से कहा गया कि मैं कानूनी जितने भी रास्ते हैं वहाँ तक पहुँचूंगा। बिल आखिर वो जो रास्ते थे उन पर होते होते वालिद साहब की जो एक कोशिश थी कि दोबारा मेडिकल बोर्ड बिठाया जाए, मेडिकल दोबारा हो। पहले मेडिकल बोर्ड को चैलेंज किया गया, उसको नहीं माना गया वालिद साहब की जानिब से, दोबारा मेडिकल बोर्ड तश्कील दिया जाएगा। अब से बड़ी खबर यह है कि अब से जो आज जो मेडिकल बोर्ड था उसके कुछ नुमाइंदों की जानिब से ये खबरें आ रही हैं कि अब जो है वो मेडिकल बोर्ड के हवाले से कल एक इजलास होगा सर्विसेज अस्पताल में। वहाँ फैसला किया जाएगा कि दुआ ज़रा को कराची बुलाया कब जाए और किस तरीके से बुलाया जाए, इस पे बात होगी। इस पे तमाम के तमाम जितने भी मेडिकल बोर्ड्स के जो लोग हैं वो कल बैठेंगे, उस पे मीटिंग करेंगे, इजलास करेंगे, उसमें देखेंगे कि किस तरीके से मेडिकल कराया जाए। उस पूरे मामले पे हम कल आपको पूरा लम्हा अपडेट भी करेंगे। इस पूरे मेडिकल बोर्ड पे किस तरीके से बैठेगा और कब बुलाया जाएगा और क्या लेटर भेजा जाएगा, या फिर से जो है वो दुआ ज़रा को कोई पुलिस के ज़रिए जो है बुलाया जाएगा, या अब जो भी ज़रिया होगा यहाँ पे बुलाया जाएगा, इस पे हम बात करेंगे। लेकिन इसमें दूसरी खबर सबसे बड़ी ये है कि दुआ ज़रा के वालिद की जानिब से तफ्तीशी ऑफिसर है, उस पर जो है वो उनको पहले से तहफ़्फ़ुज़ात था कि पुलिस जो है वो ताउन नहीं कर रही, क्योंकि उनका ये कहना था जब से जो है दुआ ज़रा कराची आई थी तब से पुलिस का एक रवैया अचानक तब्दील हो गया। दूसरा जो फ़ाइल मांगा गया उसमें भी उनका ये कहना था कि फ़ाइल में बहुत सारी चीज़ें ऐसी थी जो पुलिस ने नहीं शामिल की, जिसके बाद जो है वो दरख्वास्त दायर की गई है कि अब तफ्तीशी ऑफिसर जो है उनको चेंज किया जाए, उसकी जगह कोई नया तफ्तीशी ऑफिसर लाया जाए। ये दो बड़ी खबरें हैं आज, एक मेडिकल बोर्ड की, दूसरा जो है वो तफ्तीशी ऑफिसर की। अब दुआ ज़रा केस में जो शुरू से हम देख रहे हैं, दुआ ज़रा केस में अगर मैं ये बात कहूँ कि दुआ ज़रा केस में अब हम दोबारा उसी जगह पे जाकर खड़े हो गए हैं जहाँ पे पहले हम खड़े थे, जहाँ हम पहले से रिपोर्टिंग कर रहे थे कि दुआ ज़रा को कब लाया जाएगा। दुआ ज़रा जिस तरीके से हम शुरू से रिपोर्टिंग कर रहे थे, हम बता रहे थे कि दुआ ज़रा को अब मेडिकल के लिए कराची आना पड़ेगा। अब दोबारा जो है रिव्यू पिटीशन जो वालिद की जानिब से, रिव्यू पिटीशन तो नहीं कहेंगे, दोबारा जो है महकमा सेहत को जो एक दरख्वास्त दी गई है, अदालत की जानिब से कहा गया कि जल्द से जल्द जो है मेडिकल करा के 7 दिनों में जो है वो बताया जाए, और उसमें जो है वो अदालत को आगाह भी किया जाएगा कि मेडिकल बोर्ड जो है तश्कील दिया गया है। अब दुआ ज़रा केस में आने वाले दिनों में जो भी अपडेट होगी हम नाज़रीन तक पहुँचाएँगे। लेकिन इससे दूसरी खबर यह है कि पुलिस की जानिब से अभी तक कोई मौक़िफ़ सामने नहीं आया कि पुलिस क्या अब करने जा रही है कि दुआ ज़रा केस में अगर उनको दोबारा मदद के लिए बुलाया जाएगा। पुलिस ज़ाहिर है, पुलिस का काम है, पुलिस जाएगी, और पुलिस अगर तफ्तीशी ऑफिसर दोबारा नया आ जाता है तो उस पर क्या होगा, उस पर अगर ये तफ्तीशी ऑफिसर है उस पर भी हम बात करेंगे। लेकिन वालिद साहब की जानिब से हमने कोशिश किया कि लेकिन वालिद साहब ने जो 1-2 दिन पहले वीडियो दी थी, वीडियो में कहा कि सब मीडिया को हमें भी बताया कि मैं अब मौक़िफ़ नहीं दे सकता, क्योंकि अब जो है वो मज़ीद केस जो है देखेंगे कि आने वाले दिनों में क्या होगा। इसमें जो है वो वालिद साहब की जानिब से ये कहा गया कि अब दुआ ज़रा वापस आएगी, उसका मेडिकल बोर्ड हो, और मेडिकल के बाद जो है उम्र का पता चल जाएगा। अब बड़े अच्छे सर्जन इसमें शामिल कर दिए गए, बड़े बड़े जो कराची की जो लियारी अस्पताल है, उसके अलावा सर्विसेज अस्पताल है, बड़े सर्जन अच्छे नाम जो सबा जमील साहिबा जो इसकी सरबराही कर रही हैं, बड़े बड़े सर्जन इसमें शामिल कर दिए गए हैं। लेकिन इसका मेडिकल बोर्ड आएगा, उसके बाद इसमें उम्र का तयन होगा, लेकिन इसका फ़ैसला अभी भी मेडिकल के ऊपर है। जैसे मेडिकल रिपोर्ट आएगी, मेडिकल में अगर ये 17 से 18 के ऊपर बच्ची की एज होती है तो वो माइनर नहीं कहलाई जाएगी। लेकिन अगर इससे कम होगी, जिस तरीके से वालिद कह रहे हैं कि मेरी बेटी की उम्र अभी 14 से 15 के बीच में, तो इसमें ये कहा जा रहा है कि वो माइनर है, उसको बेला कर फुसला कर यहाँ से ले जाया गया। अगर यहाँ पे ये एज रिव्यू में अगर ये एज कम आती है तो उसमें जो है वो ज़ाहिर है उन जितने भी लोग थे जो इसमें शामिल थे उनको हो सकता है कि उनके खिलाफ़ कोई कार्रवाई की जाए। लेकिन इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि
ابھی تک کیس جو ہے وہ ختم نہیں ہوا، کیونکہ شروع دن سے میں یہ کہہ رہا تھا کہ ریویو میں جب ایک کیس آ جاتا ہے اس میں ریویو میں جاتے ہیں، تو ریویو میں والدین کی جانب سے گئے، اور ریویو میں اب والدین کو ایک راستہ مل چکا ہے کہ جو میڈیکل بورڈ کا اب دیکھنا یہ ہے کہ میڈیکل بورڈ میں کیا ہوتا ہے۔ اس پہ میڈیکل بورڈ میں جو رپورٹ آئے گی وہ ظاہر ہے سب کے سامنے آئے گی، پتہ چلے گا کہ کیا، لیکن اب جو ہے وہ کیس ختم ہوتا نظر اب آ رہا ہے، کیونکہ اب ہفتے ڈیڑھ ہفتے کی کہانی ہے، کیونکہ اگر دعا ذرا جلد آ گئی تو ہفتہ ڈیڑھ ہفتے میں یہ پورا معاملہ حل ہو جائے گا، کیونکہ اس میں یہ ہے کہ میڈیکل میں اگر اس کی عمر کم ہوتی ہے پھر بھی جو ہے وہ ہفتے ڈیڑھ ہفتے میں جو ہے وہ تقریباً سب سامنے چیزیں آ جائیں گی، واضح ہو جائے گا، تقریباً سب چیزیں جو ہے وہ واضح ہو جائیں گی کہ کیا ہوگا۔ لیکن اس میں سب سے پہلے یہ ہے کہ میں پھر سے کہوں گا کہ دعا ذرا کو دوبارہ کراچی لایا جائے گا اور دوبارہ میڈیکل ٹیسٹ ہوگا، میڈیکل ٹیسٹ میں کیا ہوگا اس پورے معاملے پہ ہم آپ تک آگاہ کریں گے۔ لیکن اس وقت جو خبر ہے یہ ہے کہ دعا ذرا کو ہمارے ذرائع یہ کہہ رہے ہیں کہ جتنی بھی اندر کی جو ہم نے خبر نکالی ہے اس میں یہ کہا جا رہا ہے کہ دعا ذرا کو دوبارہ کراچی بلایا جائے گا اور میڈیکل کی جائے گی، اس میں دعا ذرا کو ایک لیٹر بھیجا جائے گا جس کے ذریعے دعا ذرا کو اس کا جو تاریخ دی جائے گی، تاریخ میں وہ کس جگہ پہ بلاتے ہیں، کس لوکیشن پہ بلاتے ہیں، وہ ابھی اندر کی باتیں جو ہے کانفیڈینشیل رکھی گئی ہیں کہ کہاں پہ میڈیکل ہوگا، وہ ظاہر ہے وہ سرجن ڈیسائیڈ کریں گے، جو ان کی پوری ٹیم ہے جو میڈیکل بورڈ کی ہے، جو آج محکمہ صحت نے بنائی ہے، وہ ڈیسائیڈ کریں گے کہ کہاں دعا ذرا کو بلایا جائے۔ لیکن اس پہ جو بھی میڈیکل بورڈ فیصلہ کرے گی وہ آنے والے دنوں میں دو سے تین دنوں میں واضح ہو جائے گا۔ تقریباً جو چیزیں ہیں وہ کل تک واضح ہو جائیں گی، کیونکہ کل ایک اجلاس ہے میڈیکل بورڈ کا، اس میں بھی بہت ساری چیزیں واضح ہو جائیں گی کہ آگے میڈیکل بورڈ کرنے کیا جا رہا ہے۔ اس پورے معاملے پہ ہم نے آپ کو شروع سے بتایا کہ دعا ذرا کے جس دن سے دعا ذرا گھر سے جس لاپتہ ہوئی ہے اس دن سے ہم نے یہ پورا معاملہ دیکھ بھی رہے ہیں، اور والدین کی جانب سے والدہ آپ نے بھی دیکھا والدہ کس طرح سے پریشان تھی، اور وہاں کمرہ عدالت میں والدہ نے جو ہے ملنے کی کوشش کی، وہاں پہ بھی پولیس کی جانب سے روکا گیا، اس پہ بھی آپ نے دیکھا سوشل میڈیا پہ بڑی بات چیت ہوئی۔ اور دوسرا باہر بھی والدہ جو ہے وہ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے اپنی بیٹی کے لیے رو رہی تھی، پریس کانفرنس میں آئی، وہاں پہ بھی اپنی بیٹی کے لیے پریشان تھی۔ اب یہ آنے والے دنوں میں دیکھنا ہے کہ کیا اب بچی کو 2 سے 2.5 مہینے ہو چکے ہیں، اب جو بھی فیصلہ ہوگا اس میڈیکل بورڈ جو بیٹھے گا اس میں جو بھی رپورٹ آئے گی اس پہ فیصلہ ہوگا۔ اب پورا انحصار اس پورے میڈیکل رپورٹ پہ ہو چکا ہے۔ اب دوسرا یہ کہ تفتیشی آفیسر کیا چینج ہوتا ہے، اگر تبدیل ہوتا ہے تو اس میں تفتیشی آفیسر نیا کون آتا ہے، اس پہ بھی ہم آنے والے دنوں میں دیکھیں گے۔ اگر یہ تفتیشی آفیسر ہے تو اس پہ بھی کیا ہوگا، اس پہ بات کریں گے۔ لیکن اب جو ہمارے اطلاعات کے مطابق اب جو کیس کا پورا کیس اب 1 سے 1.5 ہفتے میں پورا تقریباً پہنچ جائے گا نتیجے پہ، کہ نتیجہ 1 سے 1.5 ہفتے میں آ جائے گا۔ اگر میڈیکل بورڈ کل کا فیصلہ جو میڈیکل بورڈ کا ہوگا اس پہ انحصار کیا جائے گا کہ کتنے دنوں میں یہ میڈیکل بلاتے ہیں دعا ذرا کو اور دوبارہ ٹیسٹ کرتے ہیں، اس کے بعد کتنے دنوں میں رپورٹ آتی ہے۔ رپورٹ آنے کے بعد پتہ چلے گا کہ دعا ذرا کی عمر کیا ہے۔ اب دوبارہ جو ہے وہیں پہ ہم کھڑے ہو گئے جہاں سے پہلے سے ہم رپورٹنگ کر رہے تھے۔ تو آج بھی میں ریویو پٹیشن کے حوالے سے بتاؤں کہ جو ریویو پٹیشن والد صاحب کی جانب سے جو سپریم کورٹ میں دی گئی تھی اس پہ، لیکن اب ریویو جو درخواست دی گئی تھی، سوری میں یہ کہہ رہا ہوں کہ درخواست جو دی گئی تھی ریویو کے لیے محکمہ صحت میں، اب اس پہ جو بات کر رہے ہیں کہ اب والدین کی جانب سے درخواست دی گئی تو اس پہ میڈیکل بورڈ بنائے۔ اب درخواست کے بعد جو سیکرٹری صحت صاحب تھے ان کی جانب سے یہ میڈیکل پورا بورڈ تشکیل دیا گیا۔ اب بڑے سرجن ہیں، اب اس میں جو بھی رپورٹ آئے گی اب پورا معاملہ اس میڈیکل بورڈ رپورٹ پر ہے۔